औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, क्या हाल है आप लोगों के? सब खैरियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए शुरू कर लेते हैं हम क्लास को। कैसा लग रहा है इतने दिनों बाद? कुछ याद है पीछे का या भूल गए सब? लेसन नंबर आज हमने स्टार्ट करना है, लेसन नंबर 8 है ना। अद्दर्सुस्सामिन, इसको जल्दी से पढ़ लेते हैं, फिर इंशाल्लाह थोड़े से अगर हमसे रूल्स हो सके तो वो भी हम कर लेंगे जितने भी हो सके। ठीक है, तो जब भी आपके पास कोई फेल ऐसा आएगा ना, नाकिस की पहचान बता देती हूँ। नाकिस जब भी आएगा तो थोड़ा सा वहां पे आपने रुकना है, बताना है कि ये नाकिस है। जैसे तफ अलीना है तो ये तो कुछ नहीं ना, इसमें तो कोई हरफ इल्लत है ही नहीं। ठीक है, तो नाकिस वो फेल होता है जिसमें किसी भी फा ऐन लाम के मुकाबले में कहीं पर भी हरफ इल्लत आ जाए, वो फेल नाकिस, वो फेल मोतल हो जाता है। नाकिस नहीं होता, मोतल हो जाता है, इल्लत वाला हो जाता है, उसमें हरफ इल्लत आ जाता है। अच्छा, फिर मोतल की किस्में हैं, वो आपकी मिसाल है, अजवफ है और नाकिस है। तो आज जो हम इस सबक में हम पढ़े हैं वो नाकिस है। मिसाल क्या होती है? जब फा कलमे में आपका कोई हरफ इल्लत आता है, फिर उसमें जब अजवफ, जब उसके मिडल में कोई, जौफ में कोई, मिडल में कोई उसका हरफ इल्लत आता है तो उसको अजवफ कहते हैं। और जब लाम कलमे के मुकाबले में हरफ इल्लत आएगा, वो या, दो हरफ इल्लत होते हैं, दोनों आ सकते हैं, वो या। तो जब वो या आ जाए हरफ इल्लत में तो फिर लाम कलमे में, तो फिर उसको हम नाकिस कहते हैं। ठीक है, उस फेल को हम फेल नाकिस कहते हैं। ये तो हो गया फेल नाकिस। ठीक है, लाम कलमे की जगह कोई हरफ इल्लत आ जाए तो जो नाउन होता है उसके अंदर भी इस तरह हो सकता है ना, कि नाउन के रूट वर्ड के अंदर भी लाम कलमे में हरफ इल्लत आ जाए। ठीक है ना, हो सकता है ना, तो जरूरी नहीं है कि फेल ही हो, नाउन में भी आ सकता है। तो अब उस वक्त उस नाउन, उसको क्या कहते हैं, उस नाउन को क्या कहते हैं? एक रूट वर्ड से नाउन भी बनते हैं और वर्ब भी बनते हैं, फेल भी बनते हैं। तो जब हम ऐसा रूट वर्ड हो, जैसे कि ऐसा हर्फ हो, इसम हो, जिसकी जो इस शक्ल में आ रहा हो, ठीक है ना, या इस शक्ल में आ रहा, अब ये फेल तो नहीं है ना, ये नाउन है, इसके ऊपर तनवीन आती है। और इस तरह से भी होता है, इसको एक और शक्ल में भी लिखा जाता है, का दिन भी करके लिखा जाता है और वा दिन भी करके लिखा जाता है, दोनों इक्वल होते हैं। का दिन और वा दिन दोनों ही इक्वल है। तो जब इस शक्ल में आएगा, या आखिर में आएगी रूट वर्ड में, और या से पहले जेर होगा, तो वो क्या होगा? वो इस्म होगा, मनकूस होगा, इस्म होगा लेकिन मनकूस होगा। नाकिस से ही मनकूस बना है ना, मनकूस। तो ये नाउन है, नाउन में भी या लाम कलमे में आ सकती है। रूट वर्ड देखें तो काफ, द्वाद, या, काफ या, अभी इसी से फेल भी बन जाता है, इसी से आपका इसम भी बन जाता है। तो जब ये इसम बन रहा हो तो फिर हम कहेंगे कि ये इसम मनकूस है। और इसी रूट वर्ड से अगर आपका फेल बन रहा हो, मारूफ हो, मजहूल हो, कोई भी बन रहा हो, तो फिर हम क्या करेंगे? उस फेल को क्या कहेंगे? उसको फेल नाकिस कहेंगे। कुदिया भी यूज होता है, कदिया, कुछ भी कर ले, कुदिया ज्यादा यूज होता है, फैसला कर दिया गया, कुदिया, तो ये मजहूल हो गया। तो वैसे जो है इसमें या से पहले जेरी आती है, कदा या नहीं होता, कदिया ही होता है। जैसे आपका रदिया होता है, रदिया को ले लें, रदिया भी तो एक फेल है, रदिया। तो अब ये क्या है आपका? ये फेल है, माजी है, लास्ट पे जबर आ रही है, शुरू में भी जबर आ रही है। मिडल की जो हरकत होती है वो चेंज होती रहती है, फर्स्ट और लास्ट माजी में चेंज नहीं होती। तो ये आपका क्या कहलाता है? ये आपका फेल नाकिस कहलाता है। तो दो चीजें हमारे पास होगी, फर्क करना है, एक फेल नाकिस है और एक हमारे पास इसम मनकूस है।
اسم منकूस ज़ाहिर है इसम होगा, वो भी इसी रूट वर्ड से बना हुआ होगा, ठीक है, और उस पे तनवीन आएगी या अलिफ लाम आएगा। और इसमें क्या है, इस फेल नाकिस में क्या होगा, फेल नाकिस मैंने यहाँ लिख दिया, फेल नाकिस में क्या होगा कि ये माजी होगा या मुदारे होगा। अब इसको पहचानेंगे कैसे कि ये फेल ये सब मनकूस ही है, ये फेल जो है, एक तो इसको पहचानेंगे इसके रूट वर्ड से कि लाम कलमे के मुकाबले में आपका हरफ इल्लत आ गया। दूसरा, हरफ इल्लत तो आपका मूसा में भी आ रहा है, तो क्या उसको भी हम इसम मनकूस ही कहेंगे? उसको नहीं कहेंगे, उसको इसलिए नहीं कहेंगे कि या से पहले जबर है। अगर या से पहले जेर होगी तो वो इसम नाकिस भी होगा और फेल नाकिस, इसम मनकूस भी होगा और फेल नाकिस भी होगा। तो दो चीजें, एक तो रूट वर्ड है ऐन कलमे, तो वो तो इसमें भी आ रहा है, मूसा में भी, और जितने भी बना लें, लुबना बना लें, बुशरा बना लें, बुशरा में भी यही होता है। तो आप उसका या उसमें भी आखिर में आ रही है, लेकिन या से पहले जेर का होना जरूरी है, फेल नाकिस के लिए भी और इसम मनकूस के लिए भी। तो ये इसकी पहचान है, इसम मनकूस या फेल नाकिस की। अभी सबक की तरफ चलते हैं, सबक पढ़ते हैं, फिर आगे चीजें जो होंगी मैं जरूरी साथ बता दूंगी। पढ़ना शुरू करें। किरण पढ़ लें, थोड़ा सा माइक ले लें, कोई सवाल है तो कर लें। टीचर ठीक है, समझ आई है ना? हाँ ठीक है, जी। चलिए। सामिनु इब्राहिम माजा तब अलीना या बिनती सुआदु अक्विस से आप रहती गसल नाहा अमसी। समझ आ गया मीनिंग? अकवी जो है ये कवा यकवी से बना हुआ है ना, कवा यकवी, काफ वो या से पहले जेर आ रहा है, यकवी मुजारे और अकवी अना ज़मीर है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है अकवी का? अकवी का क्या मतलब होता है? टू आयरन, मतलब स्त्री किया है। आई एम आयरनिंग, अना ज़मीर है, क्या क्या क्लॉथ को अल्लती गसल ना हा, गसला में भी कुछ नहीं है, गसल ना हा अमसी। तो आपने वो अफ़ाल देखने हैं, अंडरलाइन करनी, जिनके अंदर जो कि अफ़ाल नाकिस, जिनको हम आप क्या कहेंगी, फेल नाकिस कहेंगी। अब अच्छा, एक और चीज भी होती है, मैं वो भी साथ ही मेंशन कर दूं। एक होता है फेल नाकिस, ये जो है फेल नाकिस, इसको क्या कहेंगे? अच्छा, एक होते हैं अफ़ाल नाक़सा ना, एक और भी होते हैं, वो क्या होते हैं अफ़ाल नाक़सा? काना, सारा, हाँ, काना और उसकी जितनी भी सिस्टम है वो अफ़ाल नाक़सा है, वो अलग चीज है, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये आपका फेल नाकिस किस वजह से है? क्योंकि इसके रूट वर्ड में, काना में तो ऐसा कुछ नहीं है, काना तो अजवफ होता है, इसी तरह सारा भी कुछ और होगा, बाकी ज़ाला भी कुछ और होगा। वो अफ़ाल नाक़सा किसी और वजह से होते हैं, क्योंकि उनमें ज़माना नहीं पाया, उनमें सिर्फ ज़माना पाया जाता है, काम नहीं पाया जाता, इसलिए उनको अफ़ाल नाक़सा कहते हैं, कि सिर्फ उनमें क्या पाया जाता है, ज़माना पाया जाता है, काम नहीं होता, उनमें नक्स होता है, इसलिए उनको अफ़ाल नाक़सा कहते हैं। और ये जुमला इस्मिया पे दाखिल होते हैं, ये बिल्कुल अलग चीज है, इसको अलग कर दें, अफ़ाल नाक़सा मिक्स नहीं करें। ये जो फेल नाकिस है, ये आपका तब होगा जब रूट वर्ड में लाम कलमे के मुकाबले में आपका हरफ इल्लत वाव या होगा, वाव होगा नाकिस वावी, या होगा नाकिस जाई कहलाएगा। तो अभी अक़वा में क्या है, इसका रूट वर्ड निकाले, काफ वाव या है, यही है ना, काफ वाव या, कवा। तो ये क्या है, या कहाँ आ गई है, लाम कलमे में आ गई है, ये आपने देखनी है। बल्कि अगर आप इसको देखें तो इसमें वो भी आ रहा है, दो हरफ इल्लत आ रहे हैं, तो ऐसे को लफीफ कहते हैं, फिर इसका नाम बदल जाएगा, लफीफ होगा। जब दो हरफ इल्लत आ जाए मिडल में और आखिर में, या शुरू में और आखिर में, ठीक है, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है ना, शुरू और आखिर में आ जाए या मिडल में और आखिर में आ जाए। तो आखिर में तो आना जरूरी है, ठीक है। तो वो क्या होगा, फिर वो आपका लफीफ कहेगा। लफीफ की भी आगे दो किस्में, इसमें भी नहीं जाते, वैसे मैं बता रही हूँ कि यहाँ पे दो हरफ इल्लत, फिर आपके ज़हन में सवाल आएगा कि ये नाकिस भी है और याई भी है, ये नाकिस जो है याजवफ भी है और नाकिस भी है, दोनों तरह से आ रहा है रूट वर्ड के लिहाज।
अजवफ इसलिए कि मिडल में आ रहा है हर्फ इल्लत, और नाकिस इस वजह से कि आखिर में आ रहा है, दोनों इकट्ठे भी आ सकते हैं। ऐसे फेल को जिसमें 2 हर्फ इल्लत आ रहे हैं उसको लफीफ कहते हैं, लफीफ। अच्छा जी, उसके बाद आगे पढ़िए। इब्राहिम कवैतिल कमीसल अबियद स्वाद नअम कवैतुहु। कवई तो अब इसको भी देख लें, ये कौन सा सीगा है? ये अंती अंती, अंती है। अच्छा, कहीं मिलाने के लिए तो नहीं आ रहा? नहीं टीचर, हाँ, मिलाने के लिए नहीं आ रहा। इस कब? हाँ इस्तफाम में। हाँ, ठीक है। और ये ता बड़ी है, उसके नीचे जेर आ रही है, ठीक है। ता पे सुकून भी हो तब भी हम मिलाते हैं, अगर अलिफ लाम आ रहा हो तो वो जी ख्याल रखना है जी आपने, ठीक है ना। जी जी तो जी अगर ये कबा यत होता ना, या जी यहाँ या ता से पहले जबर होती तो फिर या हम क्या, ज़मीर फिर ही या जमीर होती। अब इसमें क्या है, या से पहले जमीर से पहले सुकून है, तो ये जमीर इसका फाइल बनेगी, अंती। ठीक है, आगे कवैतुहु। अब यहाँ पर भी आपका क्या है, हु जमीर से पहले ता पे पेश आ रही है, तो ये तो आपको पता अना ही है, ज़मीर अना जमीर जी है, अना, फाइल। अना कवैतुहु। तो मुजारे में यही जमीर शुरू में लग जाती है, माजी में ये जब ता की शक्ल में लगती है। आगे इब्राहिम बल कमीसल अक़दरा स्वाद ला लम अकवीही बादु सअकवीहिल आना इंशाअल्लाह। अच्छा, अब किसके बारे में पूछा है? ग्रीन कमीज के बारे में पूछा कमीसल ना। अक़दर कमीसल अक़दर ला लम अकवी ही, अकवी लम लगने की वजह से क्या हो गया, अकवी जो आपने किया था ना, जी वो आपका या गिर गया इसमें से, ठीक है। तो बहुत आसान होता है नाकिस को, नाकिस वावी और याई को बनाना। लम से क्या होगा, मजजूम होगा या मंसूब होगा? लम से मजजूम हो जाता है टीचर। लम लम्मा से मजजूम होता है, तो या गिरने से क्या होगा आपका, वो मजजूम हो गया, ठीक है। हरफ को देख के बताना है। ला लम अकवी ही बादू, अभी बादू का क्या मतलब होगा यहाँ पे? बाद इसके नॉट, नहीं नहीं, बाद अभी नहीं, तक नहीं किया, नॉट येट। नॉट येट होगा, नॉट नॉट येट। येट। हाँ, बादू के 2 मतलब होते हैं। एक तो कबलू बादू भी आता है ना, जब उसका मुजाफ इलैह नहीं होता है, तो फिर उस वक्त ये मुदाफ बन के इसको शो करने के लिए कि मुदाफ इलैह मिसिंग है, तो उसको बादू कबलू लिखा जाता है ना, मिन कबलू मिन बादू। ये बात समझ में है। दूसरा बादू ये है जो बगैर मिन के आ रहा हो, उसका मतलब ये होता है कि नॉट येट। सअकवी ही अल-आना इंशाअल्लाह, तो मैं क्या करूंगा, इसको जल्दी इस्त्री करूंगा उसको इंशाअल्लाह। चलिए आगे पढ़िए। इब्राहिम वल मनादिलु अकवैतिहा स्वाद उम्मी कवत उम्मी कवत हाफिज सबाही। कवत देखा है अभी आपने, कवत और जी कवैती में फर्क करना है, जी ठीक है। कवत था, जी उस पे सुकून आएगा, ठीक है। आगे इब्राहिम अतुरीदीना अन तक़ूली ली शयन। अब इसमें क्या है, ये वाला फिर अरादा युरीदू तुरीदू, ये तो इसमें तो रा व दाल है ना। जी और हम देखें, एक बात याद रखें, अभी जो हम नाकिस पढ़े हैं वो सिर्फ हम कौन से पढ़े हैं, वो हम सुलासी मुजरद के पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ठीक है, इसके रूट वर्ड में रा व दाल आता है और ये अजवब फेल है, लेकिन ये क्योंकि किसका है अभी, ये मजीद फीक है, इसलिए अभी हम इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अभी हम जी सिर्फ नाकिस के करेंगे, और नाकिस में जो अजवब जो सुलासी मुजरद में नाकिस आते हैं, वहाँ भी यही उन्हीं को डिस्कस करेंगे, उनके रूल्स को। बहुत मुश्किल नहीं, आसान है, इसको बिल्कुल आसानी से लें, इजी हो के लें। अन तकूलीनी, तकूली क्या था, अन की वजह से आपको होता है मंसूब हो जाता है ना फिर, तो असल में क्या था, असल में क्या था ये, तक़ूलीन अन तक़ूलीन तकूलीना। तकूलीना। हाँ, ना था, नून पे तक़ूलीना जबर, तक़ूलीना नून पे जबर जी जरूर लगाया करें। तो ये आपका क्या है, अंत वैसे तकूली हो गया, और ये इसमें अंती जमीर है, ठीक है। अंती जमीर है ना। जी टीचर। क्या तुम चाहती हो, अतुरीदुना, जी इसमें भी अंती जमीर है, अन तकूली के तुम कहो, ली शैयन, मुझसे कुछ। अब सुआद क्या कह रही है, आगे कोई और पढ़ ले, स्वाद नाम कोई और सिस्टर, जब यास्मीन आप पढ़ लें।
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. سؤال. نعم إن زميلتي سلوى دعتني إلى بيتها هذا المساء فأرجو أن تسمح لي بالذهاب إلى بيتها بعد صلاة العصر. अच्छा, अब ये इसमें आ गया फेल नाकिस. ठीक है, इसका रूट वर्ड क्या होगा? दाअतनी, उसने बुलाया है दाल आइन मुझको. वाव होगा. दाल एंड वो होगा. ठीक है, और ये भी आपका नाकिस है, नाकिस वावी है. ठीक है ना. और इसमें जो चेंजिंग होती है फिर इंशाल्लाह दाअतनी. अब ये इसमें कौन सी जमीर बन रही है? दाअत. या दादनी प्लीज आएगी. इरम, प्लीज एक बंदा बोले जो माइक पे है. ठीक है, दात जब मैं पूछूंगी ना फिर बताना. दात जो है इसमें ये हिया जमीर है. ठीक है, उसने बुलाया है मुझको. ठीक है, दावत दी है मुझको, तो नून तो विकाया और या है. ठीक है. अच्छा, ये हो गया सलवा. आप नाम भी देख लें सलवा, लेकिन ये क्या है? इस ये मैंने आपको बताया था, इसम मनकूस है. ये इसम मनकूस है. ठीक है, ये फेल नहीं है. सलवा नेम है ना. अच्छा, जमीलाती मेरी दोस्त ने. अच्छा जी, उसके बाद लबैती हाज़ल मसा फअरजू. अर्जू का रूट वर्ड क्या है? रीम, रा जीम वो होगा या होगा. रा जीम वो. ठीक है, निसरी लाया यहाँ पे. ये भी आपका नाकिस वावी है. अंतस्महा, इसमें कुछ है? ये नहीं है. अंतस्महा इसमें कोई नहीं है ना. अरफेलत, सीन मीम हा है ना. जी, इसमें भी कोई नहीं है. इला बैतिहा बाद सलातल अस्र. ठीक है, तो ये भी नाउन है, ये भी नाउन है. इसमें आपका फअरजू रा जीम वो, इससे फिर क्या बन जाता है आपका? रजा यजू और फरजुफा लगता है तो फिर इससे फरजू बन जाता है. चलो इसको बाद में देख लेंगे. अभी हम आप आगे चलिए, पढ़ते जाइए. इब्राहिम इज़हबी वर्जिई बाद सलातिल मगरिबी. अब ये दोनों क्या है? ये अमर है, आपको पता है ना. हमारे जी. और असल में क्या था? मोनस के लिए है जी. तो असल में क्या था? मोनस के लिए. अंति ज़मीर इसके अंदर है. ठीक है, वेरी गुड. अंति ज़मीर है, वाहिद मोनस के लिए. आमीना. या अबा मोहम्मद ताल हुना वंजुर इन्ना मोहम्मदन यजरी अलस्सुलम यजरी अलस्सुलम अख्शा अन यका. अच्छा, या अबा मोहम्मद. ठीक है ना. ये आपका मुदाफ क्या हो गया? मंसूब हो गया क्योंकि मुरक्कब है. ठीक है. ताला हुना, कम हियर. वंजुर, और क्या करो? एंड सी. इन्ना मोहम्मद, वो बुला रही है ना, अबू को बुला रही है ना, मोहम्मद के अबू को बुला रही है. आमिना. इन्ना मोहम्मदन यजरी अलस्सुलमी. सुलम क्या होता है? सीढ़ी. वो सीढ़ियों पे, स्टेयर्स पे दौड़ रहा है. यजरी, जरा यजरी. अब आप इसको भी देख लें. ये भी आपका फिल नाकिस है. जीम रा या, तो ये नाकिस याई है और ये मुदारे है. जरा यजरी. अच्छा, उसके बाद अक्शा. अक्शा तो ये वो जरा या यजरी यू इस तरह होगा ना. हाँ, यजरी यू ही होता है, लेकिन इसमें एक रूल है. वो ये है कि या से पहले जेर हो तो उसका पेश गिर जाता है. सही. या से पहले, वो से पहले अगर आप पेश हो, वो से पहले, जैसे आपने यहाँ वो वाला कुछ पढ़ा होगा, तो वो से पहले पेश हो तो उसका भी सुकून, उस पर भी सुकून आ जाता है. जैसे दाआ यद वो होता है ना मुदारे में, यद. तो हम वो को क्या करते हैं? वो से पहले पेश होती है तो उसका पेश गिरा के सुकून दे देते हैं उसको. यद वो से यद ऊ कर देते हैं. इसी तरह यहाँ पे यजरी यू है तो या से पहले जेर होगा तो उसका सुकून गिरा देंगे. अच्छा क्वेश्चन आपका, मैं बताना चाह रही थी लेकिन चले आपने बात कर दी तो मैंने बता दिया. अब अक्शा अय्या का, अक्शा क्या है? ये माजी है. जब भी आप हाँ, ये जब भी यहाँ अक्शा जो है अय्या का, ये नहीं, माजी नहीं है ये. अब इसमें फर्क करें. माजी खशिया होता है. खशिया माजी होगा ना. यख्शा. अब यख्शा क्यों है? यख्शा क्योंकि ये कौन से बाब से है? खशिया यख्शा कौन से बाब से है? समिया यस्माउ. समिया यस्माउ से यख्शा. अब अक्षा मुतकल्लिम का हो गया. ये भी अक्षा यू था ये भी, लेकिन इससे पहले जबर है तो उसका भी सुकून पेश नहीं पड़ जाएगा.
آپ ہمیشہ جی یاد رکھیں کہ جب بھی یا سے پہلے متحرک حرف ہوگا تو یا کا یا واو کا اس کا گر جائے گا. صحیح ہے. اچھا تو اکشا صحیح ہم اس کو بالکل بھی آگے اب اکشا کے آگے یہاں بھی آپ نے سکون نہیں دیا. اچھا ایک اور بات یاد رکھنی ہے, وہ یاد جی یہ رکھنی ہے کہ یا کے نیچے نقطے کب ڈالنے ہیں. نقطے کب اچھا ڈالنے ہیں؟ جب یا کے پیچھے زیر آئے گی تو لازم نقطے ڈالنے ہیں. یہ بھی مضارع ہے, یہ بھی اچھا مضارع ہے, بٹ یہاں نقطے نہیں آ رہے کیونکہ یا سے پہلے کیا آ رہا ہے؟ الف مکسورہ آ رہا ہے. الف مکسورہ یہ جی اس کو جب ہم اپنی زبان میں لکھتے ہیں تو موسیٰ کے پر کھڑی زبر ڈالتے ہیں نا, تو جی یہاں پر بھی آپ کا اکشا کھڑی اس کو کھڑی زبر پڑا جائے گا نا, اکشئی تو نہیں پڑا جائے گا نا, جی جی اکشا پڑھیں گے اکشا پڑ جائے, کھڑی زبر پڑ جائے گا. بس یہ جی ہے کہ اس میں آپ کا الف لکھا نہیں جاتا, یا سے پہلے زبر ڈال دیتے ہیں. عربی صحیح ٹیکسٹ میں نہیں لکھا جاتا, لیکن ہمارا جو اپنا دیسی ٹیکسٹ ہے اس میں لکھا جاتا ہے, قرآن میں بھی اور بغیر قرآن کے بھی لکھا جاتا ہے. صحیح تو آپ نے اس کو کیا کر دیا, اس کے اوپر اب پیشنی ڈالنی, صحیح ہے, اور اس کو اس طرح جی سکون کے ساتھ پڑھنا ہے, اکشا. اچھا جب جی کھڑی زبر آ جاتی ہے تب تو بالکل ہی اس میں کوئی سکون کا بھی چانس نہیں ہوتا. یا جی کا آ, یہاں پہ تو پھر بھی ایک سکون ہے نا, یا جی جری ہے نا, یا جری تجری, جی لیکن یہاں پر وہ بھی نہیں ہے, سکون کا بھی چانس نہیں ہے. صحیح یکا, اب یکا جو ہے وقع سے ہے, وقع سے یکا. جی اب یکا جی کیسے ہو گیا؟ اس کا روٹ ورڈ وہ کاف, تو یہ آپ کا جب مضارع بنتا ہے, جی مضارع یہ مضارع ہے نا, جی جی ماضی نہیں ہے, وقع ماضی ہوتا ہے. یکا جی یکا اس میں اب یہ ہے کہ یکا او تھا اور ان کی وجہ سے یکا ان کی ہو وجہ سے جی ٹھیک ہے, کہ وہ گر نہ ان جائے کی نا. وجہ سے تو جی اس جب یہ جی دونوں آپس میں ملتے ہیں مضارع اور ان, تو یہ مصدر کا معنی دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو ٹھیک بعد میں انشاء دیکھیں گے, ابھی ہم ناقص پہ چل رہے ہیں. اب ابراہیم کیا ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ ابراہیم لا تجری یا محمد تعالینا ما هذا بيمينك ارینی ارمی هذا هذا التراب يدخل محمود. ہاں اب پیچھے والے کو دیکھ سکتے ہیں, لا مذهب تجری, لا تجری, جی جرا یجری, یجری کیا کہ یا جی تھا نا یہاں پہ, اب یہاں پہ تجری جی جب بنا تو لا آیا تو اس کا یا گرے. کون سا لا ہے یہ؟ لائے نہیں لا نہیں ہے, نہ تم دوڑو, ٹھیک ہے, جی یا محمد دو, جی ٹھیک ہے. یہاں پہ منادا جو ہے معرفہ ہے کیونکہ صرف یا ہے, مرفوع ہے اور معرفہ ہے. معرفہ تو ویسے بھی ہے. تعال ہونا کم ہی ہے, ٹھیک ہے. ادھر تعال, جی تعال لا, یہ بھی مضارع ہے نا. جی تعال ہونا ما حاضہ بیمینی کا, ارینی, تمہارے بائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ ارینی کا مطلب بتائیے, مجھے دکھاؤ. مجھے دکھاؤ, یہ امر ہے. اری جو جی ہے یہ آپ کا جی اری, صرف را تک, را کے ساتھ زیر ہے, جی اری. اری دکھاؤ, نی مجھے آ گیا. ہاں مجھے آ گیا, را کے فعل کے نیچے زیر نہیں آتی, اس کا مطلب ہے یا آگے سے گرا ہوا ہے. جی اور یا کیوں گرا ہوا ہے؟ وہ امر بنانے کی وجہ سے گرا ہوا, جی عمل ٹھیک ہے. بنانے اچھا جی ارمی, اب ارمی میں بھی کیا ہے, یہ بھی آپ کا امر پینکو, ہے, یہ بھی امر ہے. پینکو یا گرا ہوا ہے اس میں بھی, ٹھیک ہے. جی حاضہ ترابن. تو اب یہ اچھا مٹی ارمی پھینکو اس کو, حاضہ ترابن یہ مٹی ہے. اتنا چھوٹا سا ہے نا, حاضہ ترابن پورا جملہ اسمی ہے. جی ارمی حاضہ, پھینکو اس کو, یہ بھی پورا جملہ فعلیہ ہے. ارینی جی پورا جملہ فعلیہ ہے. تو چھوٹے چھوٹے جملے بھی دیکھیں کتنے کام کے ہیں عربی میں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس زبان کو معلمہ ایک سوال تھا. ارینی, کیونکہ یہ لڑکا اس لیے ارینی کہہ رہے ہیں نا, اگر لڑکی ہوتی تو کہتا ہے ارینی. ہاں اس میں یا لگ جاتی, پھر ارینی یا آ جاتا نا, ارینی. بالکل یا آ جاتی, اس یا کو نہیں بھولنا, ادینہ کی یا کو نہیں بھولنا, صرف نون گرتا ہے, یا نہیں گرتا, ٹھیک ہے. صحیح صحیح. تو یدخل محمود, اب یہ داخل ہو رہا ہے, سین چینج ہو رہا ہے. محمود کیا کہہ رہا ہے؟ محمود السلام علیکم. ابراہیم وعلیکم السلام. جئت اليوم متأخرا یا محمود, وما السبب, تم آج کیوں دیر سے آئے ہو؟ تم آج دیر سے آئے ہو اے محمود, کیا سبب ہے, کیا وجہ ہے؟ اب جیتا کو بھی دیکھ لیتے ہیں, روٹ ورڈ کیا ہوگا, جیم یا جیم حمزہ یا. جیم حمزہ یا نہیں ہوتا, جیم یا حمزہ ہوتا ہے.
جیم یا جا یجیء جیا جا اچھا جیم یا حمزہ روٹ ورڈ ہوتا ہے, صحیح ہے نا, جیم یا حمزہ ہی ہوتا ہے, یا بیچ میں آتی ہے, اس میں حمزہ لاسٹ میں آتا ہے. تو اس طرح کے اور بھی لفظ ہوتے ہیں, شاہ آ جیسے ہوتا ہے, شین شیا تو اس کے روٹ ورڈ میں جیم یا حمزہ ہی لاسٹ میں آتا ہے. اچھا اس میں جا جا, یجیء سے بنے گا نا, اب دیکھیں یہ جو ہے نا جا یا آ بنے گا نا, ماضی بنائیں گے, جا یا آ بنے گا. تو جب بھی حرف علت سے پہلے زبر ہوتی ہے تو اس کو ہم کس میں چینج کر دیتے ہیں, الف میں چینج الف, کر دیتے ہیں, تو جی یہ جی جا آ بن جاتا ہے. جا بن گیا, ٹھیک ہے, جا آ بن گیا. تو یہ جیم یا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے, مڈل والا صحیح. لیٹر, اس کو اجوف کہتے ہیں. اجوف مڈل میں اگر وہ یا آئے تو اس کو اجوف کہتے ہیں. تو یہ اجوف فعل ہے. ٹھیک ہے, اب اس کا مضارع کیسے بنے گا, یجیء, اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں, جب آئے گا تو پھر دیکھیں. اچھا وہ تو آسان ہے, کیسے بنائیں گے, کون سے باب سے بنے گا یجیء, پہلے تو آپ نے باب دیکھنا ہے نا. جاء ضرب یضرب, یضربو, ضرب یضربو سے آپ کا بنے گا. تو یضربو میں یضربو یب جی, اچھا اس کو کر لیتے ہیں نا, یجیء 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 ہاں یجیء, یجی, اس طرح لکھ لیں, او کر لیں اس طرح سے, یجیء. ٹھیک ہے, اب کیا ہونا ہے, یہاں پہ یا کے نیچے یج ہے تو یا کے نیچے زیر ہے نا, یدربو ہے نا, تو یدربو ہو گیا. تو اب یا جو ہے اس کے نیچے زیر آ رہی ہے تو اس کو پیچھے ٹرانسفر کریں گے شفٹ کریں گے, جی اور اس کو ساکن کریں گے. جب اس کو ساکن کریں گے تو یہ گر جائے گی, تو یجیء رہ جائے گا, یجیء رہ جائے گا. پھر یہ جو حمزہ ہے نا, اچھا اس کو نا یوں لکھیں, نہیں اگر نہ گرائیں تو ایسے ہی رہنے دیں ساکن, یجیء بن جائے گا. یجیء, پہلے یہ یہاں پر تھا, ٹھیک ہے نا, پہلے یہ یہاں پہ تھا, یجیء. تو یہ کیا ہے, یج اور جیء, جب اس کو پیچھے کیا تو یہ کیا بن تو گیا, یجیء یجیء بن گیا. اب جب یا ساکن کر دیں, ہاں یا کو ساکن کریں گے, یجیء, یہ والی شکل بن جائے گی, یجیء بنے جی گی, جا یہ والی. یجیء, حمزہ آگے چلا جائے گا, حمزہ آگے جی. چلا جائے گا. تو اس جی میں کیا تھا, حمزہ کرسی پہ تھا, جب آپ نے یہ والی یا گرائی نا, ایک بیچ میں سے دو یا آ رہے نا, تو ایک یا گرے گی نا, تو یہ والی یا رہ جائے گی یجی, اور او پھر آگے چلا جائے گا, حمزہ آگے چلا جائے گا. ٹھیک, آپ کو سمجھ آ رہی ہے کیا میں بول رہی ہوں, یج جی. اب یا کے نیچے زیر ہے, یا کو ہم پیچھے ٹرانسفر کریں گے تو یہاں پہ سکون آ جائے گا. جب جی حرف جی علت پہ سکون آتا ہے تو اس کو گرا دیتے ہیں. تو یہ کیا ہو صحیح, گیا, یجی بن گیا. اور یجی کے اوپر آپ حمزہ نہیں لکھ سکتے ابھی, یجیء ہے. تو آپ یجی پورا لکھنا ہے آپ کو, اور حمزہ آپ نے آگے لکھنا ہے الگ سے, یجیء. یہ شکل جب بھی آپ دیکھیں گے نا, جب کہیں پر آئے گا یجیء لکھا ہو تو آپ دیکھنا اس کو کیسے لکھا ہوا, یجیء کو. پہلے یجیء ہے, اس میں ہم یا, دو یا ہیں تو دوسرے والے یا کے اوپر حمزہ, یا کو کرسی بنا کے اس کو حمزہ لکھ دیا گیا. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم اس کو تعلیل کریں گے تو پھر حمزہ الگ ہو جائے گا, کیونکہ ہم نے یا کو بھی شو کرنا ہے نا. یجیء ہے نا, صرف جیم تو نہیں ہے. اگر آپ حمزہ کو یہی ڈال دیں گے پھر تو وہ پھر کرسی بن جائے گا. کرسی والی یا اور بغیر کرسی والی یا میں فرق ہوتا ہے. کرسی والی یا کا مطلب ہے یا ہے ہی نہیں, صرف حمزہ ہے, سمجھ رہے ہیں. اگر کرسی کے اوپر حمزہ کو بٹھاتے ہیں اس کا مطلب ہے یا کا کوئی مقصد نہیں ہے, وہ صرف کرسی ہے, صرف حمزہ ہی ہے. لیکن جب آپ یا کو الگ لکھتے ہیں اور حمزہ کو الگ لکھتے ہیں, مطلب ہے یا جو ہے وہ آپ کا حرف علت ہے, یجیء. تو یہ اس طرح سے لکھا جائے گا پھر الگ سے. اچھا, بہرحال وہ اسی طرح بنے گا جیسے آپ کا بنتا ہے نا فعل ضرب یضرب سے کون کون سے بنتے ہیں. با یبیء بھی بنتا ہے نا, با یبیء. تو یبیء کیسے بنتا ہے, اس کو بنا کے دیکھیں, ہم اس کو بنا کے دیکھیں. اس میں حمزہ آ رہا ہے, ہاں اس میں حمزہ آ رہا ہے, اس میں حمزہ نہیں آ رہا. ہاں تو اس میں عین آ رہا ہے. تو یا گرتی معلوم, اس میں یا تو نہیں گرتی, ہاں اس میں تو یا حرکت ٹرانسفر ہوتی ہے.
हाँ उसमें का गिरती ट्रांसफर होती है ना। अच्छा गिर यहाँ भी नहीं रही ना, गिर यहाँ भी नहीं रही, हाँ, कहाँ गिर रही है यहाँ पे तो नहीं, हाँ मैं भी यहाँ पे ये नहीं गिरेगी ना। इसलिए तो मैंने हमजा आगे लगाया कि या गिर नहीं रही ना, यानी हुर्फे इल्लत की या तो नहीं यू गिरेगी ना यू वालिमा। नहीं गिरेगी। वो जो आपकी वो आई है ना, एक एक या एक्स्ट्रा भी आती है ना, यदरिबू, यदरिबू देखें इसमें ये बहुत ही आसान है, इसको हमने इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों बना दिया? यज ये यू इस तरह था ना टीचर, यज ये यू। अच्छा अच्छा, अब इसमें कोई चेंजिंग होगी? देखें पहले तो सबसे पहले ये देखें कि यज जी यू है ना, यज जी ऊ है, तो ऊ जब है यहाँ पर आप इसको ऊ लगाएं, ठीक है, यज जी जी ऊ है ये। अब आपने क्या करना है, इसमें चेंजिंग करेंगे, जी, या का जेर शिफ्ट हो जाएगा और या साकिन हो जाएगी। लाजम जब ये होता है तो ये शिफ्ट होता है, तो ये यजी ऊ बनेगा ना, जी या जी। अच्छा अब क्या करना है, इसको या को आप लगाएंगे तो सही, या जी, और हमजा यहाँ ट्रांसफर होगा, या जी ऊ जी बनेगा, पहले यहाँ था इसके पर अब अलग हो जाएगा। जी, तो तो ये ये भी यू भी इसी तरह बन जाएगा ना, यहाँ के बा के नीचे जेर आ जाएगा। उसको भी बना के देख लें, यब यब ये यू से ये भी ओ बन जाएगा। यबी, उसमें या बाकी है ना, जी, यब इसमें भी जी बाकी है ना। ऊ जब है, ये यू हाँ क्योंकि या का ये जेर शिफ्ट हो जाएगा बा। तो यहाँ पर आपका ये वाला जो या है ना, ये रूट वर्ड का या है, वरना लफ्ज पूरा कंप्लीट नहीं होगा। जी जी तो ये आपका ये वो वाला वापस है, तो इसमें भी यही है, यबी ऊ यहाँ पे ट्रांसफर करते हैं हरकत को, और ये यबी ऊ बन जेर जाता कर दिया तो वो साकिन आ जाएगा। है। बस इसमें कुर्सी का फर्क रखना है और कोई फर्क नहीं है, बस ठीक है। सही। या जी के जी ऊपर हम या के ऊपर कब लग, अब यहाँ पे आप देखें या से पहले जेर आ रही है तो दो नुक्ते भी लगेंगे, दो नुक्ते भी लगेंगे, खाली आप ऐसे नहीं लिख जी सकते। जब भी या से सही। पहले जेर आएगी आप यहाँ पे चेक करते जाएं, अगर यहाँ पे ना आई ना तो मैं बताना, यहाँ पे देखें या से पहले जेर आ रही है तो दो नुक्ते आ रही है या के नीचे। जब भी या से पहले सही। जबर आएगी, मूसा पे या पे जबर या पे दो नुक्ते नहीं आते। जी अच्छा इसी तरह इला है, अल्लाह है, तो कोई उसके नीचे दो नुक्ते आते हैं, जबर आ रही है ना। जी तो ये बात आपने बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी है कि या पे जबर होगा तो फिर नुक्ते नहीं। हाँ नुक्ते नहीं लगेंगे, जेर होगा तो नुक्ते लाजिम लगाने हैं। अच्छा जी, अब सही। यहाँ तक पहुंचे थे शकाउतुल यौमा, पढ़िए। शगतुल यौमा अहदा जुमलाई इलल मुदीरी फतलबना इला मक्तबती लित्तहकीकी। मेरी शिकायत की अब आज तलबना एक। अब तलबना कहेंगे ना तो उसका ना जमीर जो होगी वो फाइल बन जाएगी, जी तलबना है, तलब ना मफूल नहीं होगा। अब मफूल है होगा ना, ना टीचर, तलब उसने तलब तलबा पे फाइल तो आ गया, ना मफूल हो जाएगा। लेकिन आपने इसको पढ़ा था, मैं इंडिकेट कर रही हूँ, आपने पढ़ा था फतलबना, लबना पढ़ा अच्छा था। तो पढ़ने में जब अच्छा आप अच्छा गलती करेंगी ना तो मीनिंग भी फिर गलत हो जाते हैं। लोग जो जी सुन जी फतलबा। जो ऑडियंस हैं, जो आपको देख नहीं रहे, किताब नहीं पढ़े, जब वो आपकी तिलावत सुनेंगे तो फिर अब वो गलत मीनिंग ले लेंगे ना। सही सही फतलबा ना। हाँ तो बिल्कुल सही पढ़ना है उसको, ठीक है। जी चलिए अब क्या हो गया, शकौ तू मेरी शिकायत की आज अहदा जुमलाई इलल मुदीरी व तलब ना क्यों आया यहाँ पे, शिकायत तो एक की हुई है, ना की जमीर आ रही है। एक ने शिकायत की है ना। हाँ तो दोनों एक को दो ने तलब दो शिकायत करनी, की। बुलाया दोनों को है ना, बुलाया बुलाया दोनों, दोनों को है। बस ये ख्याल रखना। इला मकतबती लाइब्रेरी, अपने ऑफिस में, ये मकतबती नहीं है, मकतबी ही है, मकतब होता है ऑफिस। इला मकतबी ही। अच्छा अपने अपने ऑफिस में। अगर इसके ऊपर दो नुक्ते पढ़ दिए तो ये लाइब्रेरी बन जाएगी। जी लिख तहकीकी, तहकीक, ठीक है, इंक्वायरी। इंक्वायरी जी के लिए। आगे हाँ लिमा शकौतहू क्यों शिकायत की, क्यों हाँ शिकायत की तुम्हारी उसने। हाँ, लिमा तुमने उसकी, शकाउता, नहीं तुम क्या नहीं, शिकायत। तुम शकाउता हूँ, तुमने क्यों शकाउता शिकायत की उसकी। नहीं, उसने तो नहीं की थी ना, इब्राहिम ने तो नहीं की थी ना, उसकी शिकायत हुई थी ना। तो शकौता हूँ, तुम्हारी शिकायत उसने, हाँ जी क्यों तुमने शिकायत की उसकी।
जी जी मौलाना, यही मतलब होगा ना उसकी। जी जी शकौतहू, क्यों तुमने शिकायत शकौता, की? क्योंकि शिकायतु मैंने शिकायत की थी ना। महमूद ने कहा कि मैंने शिकायत की थी अल-यौम। यहाँ पे शकौतहू होगा, शकौतहू भी नहीं हो सकता। शकौत मालिमा इस तरह है ना कि महमूद ने कहा कि मैंने शिकायत की थी, तो इब्राहिम ने कहा तुमने क्यों शिकायत की थी? इब्राहिम, अच्छा जी, इब्राहिम ने कहा, जी, मैंने इब्राहिम ने पूछा कि मैंने तुमने, अच्छा जी ठीक है। महमूद जो है वो इब्राहिम ने कहा तुमने क्यों शिकायत की? तो महमूद ने कहा कि वो मेरी किताबें और दफ्तरी ले लेता था। हमने यहाँ पे तर्जुमा गलत कर दिया था ना। जी जी, यहाँ महमूद ने कहा कि मैंने शिकायत की आज एक अपने दोस्त की प्रिंसिपल के पास, तो ठीक है। तलब किया उन्होंने, हम दोनों को जैसे तलब किया ना, फतलबा ना हाँ, इला मक्तबिहिल, यहाँ पे हमने तर्जुमा कर दिया था मेरी शिकायत की आज मेरे एक दोस्त ने मुझे, मैंने शिकायत किया आएगा। ठीक है सही है। लिअन्नहु दाइमन, लिअन्नहु दाइमन यअखुज़ु कुतुबी व दफातिरी व यत्वी औराक़हा, क्योंकि वो हमेशा मेरी किताब और रजिस्टर मेरे ले लेता था और औराक मोड़ देता था। यत्वी तवा यत्वी, अब तोए वो या ये भी नाकिस है, ठीक है, और वो भी मोड़ आ रहा है देता बीच में। आपको जी। लफीफ का भी साथ साथ बताते जा रहे हैं। लफीफ जो होता है ना उसमें दो हर्फ इल्लत आ रहे होते हैं, ठीक है। और फिर लफीफ की भी दो किस्में होती हैं, अगर साथ साथ आए तो उनको क्या कहते हैं? लफीफ। एक मफरूक होता है और एक जो होता है मिला हुआ जो होता है उसको क्या कहते हैं? मकरून। मफरूक और मकरून दोनों है। मकरून जो है, मकरून साथी को कहते हैं ना, कर्ण साथी को कहते हैं, उसी से मकरून बना हुआ है। तो लफीफ मकरून तब होता है जब वो जैसे यहाँ पर आ रहे हैं ना यतबी में, वो और या साथ साथ आ रहे हैं। और मफरूक होता है फर्क से। लफीफ मफरूक जब एक लाम लेटर में आए और एक उसमें शुरू वाले लेटर फा लेटर में आए, ठीक है ना। जी। तो जैसे वक़या, वा काफिया, तो अब इसमें ये क्या है? लफीफ मकरून है, एक यहाँ आ रहा है एक यहाँ आ रहा है फिर। तो ये बात भी साथ ही समझ जाए। उसके बाद इब्राहिम क्या कह रहा है? इब्राहिम, मा हाजिल हरावा अल्लती मअक अहदियतु हाज़िही अम इश्तरैतहा, ये मिठाई क्या है तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास, क्या किसी ने हदिया किया है या तुमने खरीदा है इसको? ठीक है, देखा यहाँ पे हमजा जो है ना असली, उसके ऊपर ये छोटी सी नेक डली होती है। ये लोग हमें बता देते हैं कि ये असली हमजा है, ठीक है। और एक हमजा होता है जिसपे छोटी सी स्वाद डल रही होती है, यानी जिसपे हमजा असली नहीं डला हुआ, हमजा नहीं डला हुआ, नेक नहीं डली, वो हमजा असली है। तो कभी कभी इसके ऊपर छोटा सा स्वाद भी डाल देते हैं वसली के लिए। चलिए महमूद, महमूदन इश्तरैतुहा लिअन्ननी उरीदु अन अदउ सलासतम मिन ज़ुमलाई इला बैतिना गदन, ये मैंने खरीदा है क्योंकि मेरा इरादा है मैं बुलाऊं, मैंने खरीदा है उसको, लिअन्ननी, क्योंकि मैं, लिअन्ननी इसलिए कि मैं चाहता हूँ ये कि मैं बुलाऊं अपने 3 दोस्तों को अपने घर कल। ठीक है। अब इब्राहिम क्या कह रहे हैं? इब्राहिम, उदऊहुम लितनावुलिल अशाई बाद गदिन व सयकूनु अम्मुका मूसा अयज़न मअना इंशाअल्लाह। अच्छा, इश्तरा, कहते हैं तुम बुला, ठीक है। इश्तरा में भी शीन रा या जो था वो आपका नाकिस था। अदऊ में दाल ऐन वो जो था वो नाकिस था, वावी नाकिस वावी था। और बाकी जो है उदऊ किससे बना हुआ है? दा आ यद ऊ, और उदऊ पे पेश क्यों आ रही है? यद ऊ होता है उदऊ, ये अमर का है, अमर है, यद ऊ से बना हुआ है, ये तद ऊ से बना हुआ है, और जो कि मिडल लेटर पे पेश आती है तो उद ऊ बन गया ना। और उद ऊ तो वो आगे से गिर गई है, अमर की वजह से वो गिर गई है, ठीक है। और हमजा पे पेश आई है क्योंकि नसरा यंसुरु से होता है। ली तनावली, ली तनावुलिल अशाई, डिनर हमारे साथ करें, बाद गदिन परसों, कल के बाद, फज़यकूनु,
پھر ہوں گے ہمارے عمو آپ کے چچا موسیٰ ہمارے ساتھ انشاءاللہ. ہاں موسیٰ تو وہ کہیں بھی گئے ہوں گے ہمارے ساتھ. ہاں تو ان کو بھی بلانا ہوگا نا. چلیے ٹھیک ہے, آپ سوال جواب کر لیتے ہیں. ہم آ جائیں نیکسٹ سسٹر فرزانہ, آپ ہیں اور جی کوشچن سے معلم. کرتے ہیں. ماذا تفعل سعاد؟ ماذا تفعل سعاد؟ تفعل سعاد سعاد تكوي الثياب. تکوی الثیابہ. سوادو یا تو شروع میں لگا دیں یا اس کو لگائیں نہیں. تکوی کے اندر جب آپ تکوی لگاتی ہیں نا تو اس کے اندر یا ضمیر سوادو کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے, تكوي الثياب التي التي غسلنا غسلتها. اس نے دھوئے تھے نا, غسلتها امسی yesterday. اس نے ہی دھوئے تھے معلمہ. التي غسلناها. ہاں غسلناها تو وہ دونوں کر سکتی ہیں. غسلنا بھی کر سکتی ہیں, غسلت بھی کر سکتی ہیں. صحیح. غسلنا غسلتها امسی. ہاں اس نے بھی تو دھوئے تھے نا, تو وہ اپنی ہو سکتا ہے اسی نے دھوئے اور ماں کو ویسے کہہ دیے جو ہم نے کل دھوئے ہیں کپڑے, کہہ دیتے ہیں نا سارے گھر والے. غسلت و ابراہیم کون تھا ان کا؟ غسلت ابراہیم نے تو نہیں دھوئے ہوں گے نا, اس کو چھوڑ دیں. ہاں ماما نے. غسلت لگا لیں, زیادہ ہے اس میں نہ جائیں. تکوی آگے کیا آ جائے گا؟ تکوی غسلت سعاد و امیہا, یہ بھی لکھ سکتے ہیں. بس سمپل کریں نا, کیوں زیادہ کریں. تکوی سیابہ بھی کر سکتے ہیں, اتنا ہی کر سکتے ہیں. اس میں ہی ضمیر آگے سیابہ ہو گیا. اللہ تی کیوں آیا ہے؟ اللہ تی معلومہ وہ فیمیل ہے نا, اشارہ اس میں موصول. ہاں اس کی وجہ سے سیابہ بہت سارے. ہاں وہ ہے نا جمع غیر عاقل. جمع غیر عاقل. اللہ تی آ گیا. اللہ تی غسلتها امسی. ہاں امسی. سواد کی بات ہو رہی ہے تو غسلت ہی لگا لیں تو زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. اچھا, من کوا المنادیلہ. استری من کوا المنادیلہ کس نے استری کی ہے؟ امی نہیں, کوا امی. الام کوا المنادیلہ. ہاں ٹھیک ہے. ام سوادہ بھی کر سکتے ہیں نا. ام سعادہ کوا المنادیلہ. ام سعادہ کوا المنادیلہ ہو جائے گا. کوا ہوگا یا کوا ہی لکھیں گے؟ نہیں, کبت. ٹھیک ہے. یہ تو کوا اس لیے آ رہا ہے, من کے لیے آ رہا ہے. من کے لیے آ رہا ہے بالکل, کیونکہ اس کی ضمیر نے من کی طرف جانا ہے نا. تو یہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے. یہ مبتدا ہے, آگے خبر ہے. تو اس کے اندر ایک ضمیر ہوتی ہے جو کہ پیچھے مبتدا کی طرف جاتی ہے, ضمیر عائد کہتے ہیں نا. اچھا آگے کیا ہے؟ مسم الزمیلتی التی دعت سعاد الی بیتہا. سمجھ گئے کوشچن؟ سلوہ دعت سعاد الی بیتہا. ہاں ٹھیک ہے. پورا صرف وہ ہی سلوہ بھی کہہ سکتے ہیں یا اسمہ سلوہ بھی کہہ سکتے ہیں. دونوں طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں. اسم الزمیلتی التی دعت سعاد سلوہ الی بیتہا. سسٹر زندگی کو تھوڑا آسان کریں, بس یہ بہت مشکل ہے. تو اس کو نا آپ ہی سلوہ بھی کہہ سکتے ہیں اور اسمہ سلوہ بھی کہہ سکتے ہیں. میں سے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے. اس کا نام اسمہ سلوہ التی دعت سعاد الی بیتہا. وہ آپ جتنا مرضی ہے پھر لمبا کریں, اس کا مجھے نہیں ہے, لیکن کم سے کم کریں تو وہ اتنا. اسمہ انہوں نے اتنا ہی پوچھا نا اس کا نام کیا ہے. دیکھیں ماں ہے نا, اس کا نام کیا ہے؟ مسموم. معلومہ ہم نے تھوڑا وہ مطلب تھوڑا سا لیول اوپر انکریز کرنا ہے, اوپر رکھنا ہے, تو نہیں تو وہ پھر تو لیکن وہ اس وجہ سے دوسروں کا بھی خیال کرنا, جو آپ کے ساتھی ہیں ان کا بھی خیال کرنا ہے نا. آپ تو سعودیہ میں رہتی ہیں. نہیں ماشاءاللہ ہمارے ساتھی بہت اچھے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ ان کا لیول ہم سے بھی زیادہ اچھا ہے انشاءاللہ. چلیے پھر بہت اچھی بات ہے. چلیے اب نمبر 4 کون کرے گا؟ ارم آپ آ جائیں. جی ٹیچر. بات کی نا سب نے سب سمح لها ابوها بالذهاب الى بيتها. ہاں تو اسمح لها ابوها. تو اب سوچ لیں ضمیریں کدھر جا رہی ہیں. ٹھیک ہے نا, ہاں کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟
ہاں کی ضمیر سواد کی طرف. سواد کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اسمہا لہا ابوہا بالذہاب الی الا بیتی. بیتہا. اس کے یار یہ ہا کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ یہ سلوا کی طرف. سلوا کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا. آپ اس کا کیا کریں گے؟ آ کا جواب، آ کا جواب نعم سماحا لہا سماحا لہا ابوہا بالذہاب الی بیتی. اس میں تو کوئی مشکل نہیں ہے. خالی الی بیتہا نہ بھی لکھیں بالذہاب تک بھی لکھ دیں تو چلے گا. ٹھیک ہے. نمبر 5. الا من شکا محمود زمیلہ. تو الا من شکا محمود زمیلہ. اچھا یہاں پہ جو بی آ رہا ہے نا اس کا میننگ نہیں کیا جائے گا. اس کا میننگ نہیں کیا جائے گا. یہ ایکسٹرا ہے. یہ صلہ ہے سماحا کا. جب فعل کا صلہ آتا ہے نا تو اس کا ترجمہ نہیں کیا جاتا پھر، کیونکہ وہ زاہد ہوتا ہے، زائدہ ہوتا ہے بیچ میں. تو صرف آپ ذہاب کا ترجمہ کریں گے جب اردو میں کریں گی. بی کا ترجمہ ساتھ نہیں کریں گی. تو یہ ہمیشہ خیال رکھنا ہوتا ہے. الا من شکا محمود زمیلہ. آگے کس کو شکایت کی تھی؟ شکا الی المدیری. شکا الی المدیری. شکا صرف شکا اس نے شکایت کی الی المدیری یا شکا ہو الی المدیری؟ وہ بھی لگائیں گے نا. اس نے شکایت کی اس کی الی المدیری. تو شکا کے اندر ہوا ضمیر ہے. ٹھیک ہے. محمود کی طرف جا رہی ہے. اور اس کے بعد جو ہے ہو کون ہے، کس کی شکایت کی گئی تھی؟ وہ جس کی شکایت زمیلہ ضمیر کی طرف جا رہی. اچھا یہ ہو گیا. نمبر 6. لما اشترى محمود الحلوہ. کیوں خریدا تھا؟ لما اشترا محمود. لما اشترى محمود الحلوہ. لما ہوگا یا مطلب کیوں نہیں ہوگا یا کس کے لیے؟ اگر کیوں ہوتا تو لماذا ہوتا. ہاں لماذا بھی ہوتا ہے، لما بھی لکھ دیتے ہیں نا. دونوں کا مطلب تو ایک ہی ہوتا ہے. لما اشترا وائے اس نے بائے کیا محمود نے. محمود فاعل ہے. حلوہ کیوں بائے کیا اس نے؟ ان یدعو ثلاثة من زملائه. لأنه ان يدعو و آئے گا. ٹھیک ہے. ان یدعو ان يدعو ثلاثة من زملائه. زملائه. ٹھیک ہے نا. زملائه. الی بیتی. ٹھیک ہے. اچھا اس کو تھوڑا سا اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں. اشتراہا، ہا کی ضمیر کدھر جائے گی؟ اشتراہا. لیما تو آئے گی نہیں. اشتراہا حلوہ کی طرف. ٹھیک ہے نا. لِأَنَّهُ يُرِيدُ أَن يَدْعُوَ. باقی ٹھیک ٹھاک. ثلاثتاً من زملائه. ثلاثتاً من زملاء إلى بيته. ٹھیک ہے. ان کو ضرور لکھیے گا. لکھنے سے جو ہوتا ہے بہت فرق پڑتا ہے. میں یہاں پہ لکھ نہیں سکتی پورا جملہ، اور اس کو آپ ضرور لکھیے گا. اشتراہا لِأَنَّهُ يُرِيدُهُ کی ضمیر اس بچے کی طرف جا رہی ہے، محمود کی طرف. لِأَنَّهُ يُرِيدُ کی بھی ضمیر جا رہی ہے. أَن يَدْعُوَ. ٹھیک ہے. أَن يَدْعُوَ کیونکہ وہ دعوت دے کہ وہ دعوت دے 3 دوستوں کو اپنے گھر پر. اچھا اب آ گئی اصل بات. معطل اللام. اچھا معطل اللام کیا ہوتا ہے؟ ناقص فعل ناقص. ہاں فعل ناقص ہوتے ہیں معطل اللام. اس کی 2 قسمیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے ایک ہوتی ہے معطل اللام تو دونوں کو کہتے ہیں نا. تو ایک ناقص واوی ہوتا ہے. اجوف ناقص واوی اور ناقص یائی. ہاں اجوف کو بھول جائیں. مجوف نہیں پڑھ رہے آج ہم. ناقص پڑھیں. ناقص واوی اور ناقص وائی. ہاں تو ہم کیا پڑھے؟ ناقص معلوم. ہاں یہ ہم اس کو پڑھے، ناقص کو پڑھے. هذه امثلة للفعل المعتل للام. تو یہ آپ کی ان کی مثالیں ہیں. کوا یکوی. دیکھیں جہاں جہاں آ رہا ہے زیر آ رہا ہے. جہاں دیکھیں جرا میں نہیں آ رہی زیر. یہ اس بات کو نوٹ کرنا ہے آپ لوگوں نے، کیونکہ پیچھے زبر آ رہی ہے نا تو ماضی میں زیر نہیں لگانی.
दो नुक्ते नहीं लगाने। मुजारे में जब जेर आएगी तब आप, अब ये कौन सा बाब बनता है, ये सारे ऊपर वाले जो बाब हैं, कवायक भी, दरबा यदरिबु, दारबा यदरिबु से, और ये वाला दआ यदु, समिआ यस्मा, नहीं समिआ यतलु, नहीं, मिडिल कलमे पे क्या आ रहा है, नसरा यंसुरु, नसरा यंसुरु, ठीक है ना। तो ये कौन सा नाकिस याई है और ये नाकिस वावी है, ठीक है, ये नाकिस याई है कवा, और ये आपका नाकिस याई है, ठीक। ये आपका नाकिस वावी है, नाकिस याई है, दोनों को देखने पहचान लें। इसमें या आ रही है आखिर में, इसमें वो आ रही है। अच्छा, अब इसमें देखने दा यद वो होता है, लेकिन जब भी वो से वो पे पेश, वो के से पहले पेश होगी तो उस वो को साकिन कर दिया जाएगा। ये रूल है यहाँ पे, वो से पहले पेश देखेंगे, यहाँ पर भी यही है, या से पहले जेर देखेंगे तो उसको साकिन कर दिया जाएगा। ऐसी साकिन नहीं कर दिया जाता। यजरिजू यरमी यू होता है, मुजारे पे पेश आती है, लेकिन जब पीछे जेर आएगी तो उसको साकिन करेंगे। उसके बाद आगे पढ़िए। मीनिंग आता है ना सबका, महा इरेज करना, तला यतलू पता है शका शिकायत लगाना, दा चलिए अफा माफ करना, याफू। चलिए आगे पढ़िए, कौन पढ़ेगा? मुसरत रहती, मुसरत आइए, मुसरत हैं? मालिमा चली गई हैं। अच्छा, शहाना आप आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पढ़िए, पढ़ सकती हैं ये वाला ऊपर वाला? ये बकाया यब किस तरह, नहीं ऊपर से ये नाम। इसका नहीं, तअम्मलिल अमसिलता ثم اكتب المضارع المرفوع والمضارع المجزوم والأمر من الأفعال الآتية. तअम्मिल पॉन्डर करें, गौर व फिक्र करें, किस पर? मिसालों पर। अब सिलता जो है ये जमा है, ठीक है, और मफूल बन रहा है इस फेल का, ये अमर है ना, इसके अंदर ये फाइल है। सुम्मक्तुब, फिर क्या करना है? लिखिए। मुदारे अल मरफू मजजूम और अमर मिन अफ़आलिल आतियती। तो मुदारे उन, अच्छा ये वही बताया गया इंग्लिश में, आफ्टर केयरफुल रीडिंग, केयरफुल रीडिंग होती है तअम्मल, पॉन्डर करना। ऑफ द एग्जांपल्स, फॉर्म मुजारे मंसूब, मुजारे मरफू एंड अमर फ्रॉम द वर्ब्स गिवन बिलो। तो आपको ये वर्ब दिए गए और इनसे आपने क्या क्या बनाना है? मुजारे बनाना है, मरफू बनाना है, माजी दिए हुए हैं, ठीक है। तो अब इनके आपने मुजारे मरफू बनाना है, मजूम बनाना है और अमर बनाना है। मिसालें दी हुई हैं, पढ़िए इनको, फिर आगे चलते हैं। बका यबकी, लम यबकी, इबकी। हाँ, तो अमर क्या बन गया? अब बनाने का तरीका आपको आना चाहिए। यबकी में क्या है? ये मुजारे यबकी यू था, ये यबकी यू था, या से पहले जेर आ जाए तो सुकून आ जाता, तो ये यबकी बन गया। माजी में तीनों पे जबर आती है, तो ये बका या था, ठीक है। तो बका या, तो ये आपका जो या है ये अलिफ में चेंज हो जाता है। और या को जब या रूट वर्ड होगा तो फिर आपकी या लिखी जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर वो होगा यहाँ पे, तो फिर हम वो को नहीं लिखेंगे, उसको अलिफ में चेंज करेंगे, उसको अलिफ में चेंज करेंगे। जब या होगी तो लिखा जाएगा उसको, उसके ऊपर अलिफ डाला जाएगा, बका पढ़ा जाएगा, बका पढ़ा जाएगा, ठीक है। बका यबकी यू था, यबकी, लम यबकी या गिर गया, ठीक है, लम की वजह से, और इब की ये अमर बन गया। अमर में भी या गिरती है आगे से, लेकिन पीछे हमजा भी ऐड होता है, तो ये आपका इब की बन गया। ये तब की से बनेगा, तब की यू होता है, इससे आपका अमर बनेगा, ये वाला तब की यू से बनेगा। पूरे रूल्स आपने अप्लाई करने हैं और पीछे आपका ये रह जाएगा, इब की रह जाएगा। बनाना आता है ना सबको? मुश्किल तो नहीं है? जी मालिमा, अगर वही मंसूब वाले हर्फ होंगे, हर्फ नासिबा होंगे, तो उसमें भी या गिर जाएगी ना, जैसे लन यबकी। नहीं, जब वो आएंगे नहीं, उसमें या नहीं गिरेगी, उस ये वो वाला रूल नहीं, उसमें आपको जबर शो करनी पड़ेगी आप। अच्छा, मशा यमशी आगे पढ़ने। मशा यमशी, लम यमशी, इमशी। कवा यकवी, लम यकवी, इकवी।
اب یہاں پر کیا ہوا, یکوی کا یا گر گیا. جب بھی لام لگے گا, اچھا ناقص کیسے مجزوم کیسے بناتے ہیں؟ ابھی صرف مجزوم کی بات کریں, انہوں نے سیپریٹ کر دیا منصوب کو. منصوب از ڈیفرنٹ. مضارع مجزوم کیسے بنے گا؟ پیچھے آپ کے حروف جازمہ آئیں گے, اور مجزوم کیسے ہوگا؟ اس کا حرف علت گرا دیا جائے گا, حرف علت کو گرا دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد یہاں پہ کریں, یہ 3-4 مثالیں کر لیں. جرا یجری, تھوڑا سا پیچھے سے ان کو ہٹا دیں, بچوں کو شور آ رہا ہے ریکارڈنگ میں. آپ کے پاس ہی ہے نا, تھوڑا سا اگر دور ہو جائیں وہ آواز کم آئے. آپ کر لیں. جرا یجری, لم یجری, اجری. اجری. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہاں آگے. رما یرمی, لم یرمی, ارمی. ارمی ہو جائے گا. آگے. اچھا ارمی کو کیسے لکھیں گے پھر؟ ارمی کا میم پورا لکھا جائے گا, کسرہ آئے گا. میم پورا لکھا جائے گا. ارم جیسے نام لکھتے ہیں نا, ارم. انزرمی. جی. بنا. بنا یبنی, لم یبنی, ابنی. اچھا لم یبنی کیسے لکھیں گے؟ دیکھنا ہے نا, نون آپ نے یا گرانا ہے نا آگے سے, تو یبنی کیسے لکھیں؟ نون کے نیچے کسرہ ہوگا. نون پورا ہو جائے گا. لیکن جیسے شین پورا ہو گیا, کاف پورا ہو گیا, یا گرنے سے کاف, واو پورا ہو گیا. واو تو ہوتا ہی پورا ہے, یا گرایا گیا صرف آگے سے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے یبنی, یبنی کیسے لکھا جائے گا؟ اور سقا آگے دیکھیے. سقا یسقی, یبنی لم میں سقی. ہاں خیال رکھیں کہ آگے نون نہیں لکھنا, یا نہیں لکھنا. یبنی میں آپ کو لکھ کے دکھا دیتی ہوں. یبنی اس طرح سے ہو جائے گا. کسرہ کے نون کسرہ, یہ نون کسرہ ہی بتا رہا ہے کہ یا گری ہوئی آگے سے. ٹھیک ہے, یہ زیر جو آئی. اچھا بنا یبنی ہو گیا. سکا اس میں کیا ہو جائے گا؟ یسکی. یسقی, یسقی, یسکی ہو جائے گا. اور یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ اسکی ہو جائے گا. اسقی. جی. تو یہ سارے زیر کیوں آ رہے ہیں یہاں پہ؟ یہاں پہ زبر آ رہی ہے رمائے. یہ یا کی وجہ سے, یہ شو کریں کہ یہ آگے یا گر گئی ہے, اور یہ یا کی وجہ سے زیر آ گئی. نہیں, یہاں اس کی کے نیچے زیر آ رہی ہے. یہ باپ کا ڈفرنس ہے, کبھی زبر آ رہی ہے, کبھی زیر آ رہی ہے نا, کبھی پیش آ رہی ہے. تو یہ کیوں آ رہی ہے؟ یہ باپ کا ڈفرنس ہے. باپ نصرہ, باپ دربا اور باپ سامیہ کے فرق کی وجہ سے یہ آپ کی زیر آتی ہے نا حمزہ کے نیچے. مڈل کربے کو دیکھتے ہیں. اچھا اس کے بعد یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان دا المعتل اللامی verbs the third radical is omitted in the المضارع, المجزوم and امر. امر میں بھی تھرڈ ریڈیکل گرا دیتے ہیں جو ناقص ہوتا ہے, اور مضارع مجزوم میں بھی گرا دیتے ہیں, یہ آپ کو پتہ ہے. چلے آگے پڑھتے ہیں. اس کو صرف ریڈنگ کرنا ہے. ریڈنگ کون کرے گا کہ میں کروں. ہاں جی پڑھیے, پڑھیے جو رہ گئی. بنا ابراہیم علیہ السلام کعبۃ. ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی بنیاد رکھی. بنا, بنا کیا ہے؟ ماضی ہے, بنیاد ماضی ہے یہ. ٹھیک ہے نا. بنا یا نہیں لکھا جائے گا, صرف بنا لکھا جائے گا. اس یا, اس کو الف, اس یا کے اوپر جو زبر ہے اس کو الف مکسورہ میں چینج کر دیتے, بنا بن جاتا ہے. بنا ابراہیم. ہاں آگے. لماذا, لماذا تجری یا ولید, یا ولید, تم کیوں بھاگ رہے ہو اے ولید. لا ترمی القمامۃ فی الشارع یا اخی, گاربیج یا کچرا سڑک پہ مت پھینکو اے میرے بھائی. ترمی. ٹھیک ہے. رما, یرمی اور ترمی, لا کی وجہ سے یا گر گئی ہے. آگے. اسقنی ماء باردن, مجھے ٹھنڈا پانی پلاؤ. اس کی ہم نے پڑھا تھا نا, اور اس کے بعد پھر ابھی ہم نے اس کی میں تو انتا ضمیر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے یا انتی تو نہیں ہوتی, انتا ہی ہوتی ہے. اس کے بعد یا اس کی جو ہے تم پلاؤ, نی مجھے, مجھے جی باردن. متکلم. لا تب, لا تبنی بیتک فی ہذہ القریہ, اس بستی میں گھر مت بنا, مت گھر بناؤ. لا تبنی بیتک فی ہذہ القریہ, اس قریہ میں اپنا گھر مت بناؤ. ٹھیک ہے. لم یأتی المدیر اليوم, آج پرنسپل نہیں آئے. لماذا یبکی الطفل یا آمنہ, اے آمنہ بچہ کیوں رو رہا ہے.
اجری یا ولدو بھاگو اے بیٹے. رن رن کہتے ہیں نا، رن انگلش میں کہتے ہیں نا رن. جی بھاگو اے امر بیٹے. امر رن او ولد او لڑکے. اجری یا بنتو اے بیٹی بھاگو. اب یہ دیکھیں اس میں لڑکی کے لیے یا اجری آ گیا، یا آ گیا نا، اجری فرق ہو جائے گا. مؤنث کے لیے. جی. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں دکھا سیدھا راستہ. اب یہ بھی امر ہے نا، رہنم اس میں بھی یا جی گری، یا گری. جی جی. لا تمشی فی الشمس، دھوپ میں مت چلو. چلو. اقویت القمصان یا امی، اے امی. اقویت القمصان یا امی، اے امی کہ آپ نے دونوں شرٹیں استری کر دی ہیں. لا لم اکویہا بعد، نہیں میں نے نہیں کی ہیں ان کو. ویہا نہیں کیا ہے ان کو، جی ابھی تک. ابھی تک. بادو کا مطلب یٹ، صرف یٹ، ناٹ یٹ، جی اونلی یٹ. لما جو ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے ناٹ یٹ. جی صحیح. چلیں آگے. ابھی کیا ہے؟ اکوی حاضر قمیصہ ولا تقوی ذالک فإنہ ممزق، اس قمیص کو استری کر دیں اور اس کو مت کریں، وہ پھٹی ہوئی ہے. ممزقن کیا ہے؟ مزقہ یمزقو، یہ قرآن مجید میں لفظ ہے پھٹنا، پھٹ جانا. جی. بکم اشتریت هذه الساعة الجمیلة یا عبداللہ، اے عبداللہ یہ خوبصورت گھڑی کتنے میں خریدی تم نے؟ انا لم اشتریها انها ہدیۃ من خالی، میں نے اس کو نہیں خریدا، یہ تحفہ ہے میرے ماموں کی طرف سے. ماموں کی طرف سے. ٹھیک ہے، خالی مائی ماموں. اچھا آگے. لا تشتری هذه السیارة یا احمد فإنها قدیمة جدا، اے احمد یہ گاڑی مت خریدو، یہ بہت پرانی ہے. بہت پرانی ہے، بے شک وہ تشتری بہت ہے، پرانی ہے. یہ آگے کے. ٹھیک ہے. لا تشتری. قال اللہ عز وجل فی اگر یہ پورا آئے گا، لا تشتری پورا آئے گا، یا لکھا ہوگا تو اس کا مطلب ہے یہ لا سمپل نفی کا ہوگا پھر. ٹھیک ہے. یا گرا ہوگا تب یہ لا ناہیہ ہوگا. آگے. قال اللہ عز وجل فی سورۃ الفیل الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا نہیں دیکھا آپ نے کیسے کیا آپ کے مالک نے فیل ہاتھی والوں کے ساتھ. عز وجل. اب اس میں کیا بتانا چاہ رہے ہیں یہ لوگ؟ اس فعل، اس کے قالا جو ہے نا، قالا آپ کا کیا ہے؟ کاف و لام، یہ جو ہوتا ہے قالا اللہ عز وجل من سورۃ الفیل الم ترا، یہ بتانا چاہ رہے ہیں آپ کو. ترا ہوتا ہے لم لگنے سے یا گر جاتی ہے، یرا ہوتا ہے نا، ترا ہوتا ہے. اور ماضی کیا ہوتا ہے؟ راآ. دیکھا آپ نے. ایک راآ ہوتا ہے، ایک ارا ہوتا ہے. ارا ہوتا ہے دوسرے کو دکھانا، دکھاؤ مجھ کو. ارینی، دکھاؤ مجھ کو. ٹھیک ہے. اس میں مفعول بھی آتا ہے. ترا میں کیا ہے؟ مفعول نہیں ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. علم کیا تم نے دیکھا، کیا نہیں تم نے دیکھا، کیف فعل ربک باصحاب الفیل. تو ترا جو ہوتا ہے یہ آپ کا، یہ ترا جو ہے اس کو بھی یہ مت سمجھے کہ یہ فعل جو ہے وہ آپ کا را فعل ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ را حمزہ یا سے جو بھی فعل بنے گا، چاہے وہ مزید فی سے آئے یا ثلاثی مجرد سے، اس کو مفعول چاہیے. دیکھا کیا دیکھا؟ اگر خود دیکھا ہے نا تو کیا دیکھا، وہ بھی تو آئے گا نا. تو اس کے اندر بھی آپ کو اگر ثلاثی مجرد سے ہے تب بھی آپ کو مفعول چاہیے. اور جس کا ثلاثی مجرد میں ایک مفعول ہوتا ہے اس کا مزید فی میں جا کے دو مفعول ہو جاتے ہیں. یہ نوٹ کریں بات. اچھا. جس کا کوئی مفعول نہیں ہوتا، جو لازم ہوتا ہے، اس کا ایک مفعول ہوتا ہے مزید فی میں. لیکن جس کا ایک مفعول ہوتا ہے، جس فعل کا جس کو مفعول تھے اس کے دو مفعول ہو جاتے ہیں آگے جا کے. جیسے راآ کی مثال لکھ لیں اس میں. کس نے دیکھا اور کیا دیکھا. ہاں کس نے دیکھا، اس نے یعنی ہاں کس نے دیکھا، اس نے دیکھا اور کیا دیکھا، اس نے دکھایا اور کیا دکھایا. جو آپ کا ہوتا ہے نا مزید فی، اس میں اس نے دکھایا، اس نے نکالا. اخرجا، خرجا خود نکلنا، اخرجا اس نے نکالا. کس کو نکالا؟
अब इसका माजी खरजा का लाजिम फेल है, उसमें मफूल नहीं था, तो यहाँ पर एक ही मफूल आएगा। लेकिन तरा रआ जो है इसका वहां भी मफूल है। उसने देखा, क्या देखा, उसने दिखाया, क्या दिखाया, दोनों तरफ मफूल चाहिए, इसलिए इसके दो मफूल आते हैं। इसके दो मफूल आएंगे जब ये आप देखेंगे ना, जब ये मजीद फी में आएगा। अच्छा, अरीनी दिखाओ मुझको, क्या दिखाओ, किताबा का, तो दो मफूल हो गए ना, अरीनी या भी मफूल हो गया, किताबा का, तो किताबा भी क्या हो गया, वो सेकंड मफूल हो गया। दिखाओ मुझको, क्या दिखाओ, किताबा का, तो दो मफूल चाहिए होंगे। लेकिन अगर ये उसमें होगा सुलासी में तो एक मफूल चाहिए होगा। जैसे यहाँ पर है ना, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका, फ़अल रब्बु कैफ फ़अल रब्बुका यस्हाबिल फील, तो इसमें अलम तरा क्या नहीं तुमने देखा, ठीक है, कैफ फ़अल, ये जो आगे बन रहा है अभी ये पूरा क्या बन रहा है, ये मफूल ही बन रहा है। कैफ फ़अल रब्बुका आपका ये जुमला फेलिया बन के इसका बन रहा है क्वेश्चन। तो इसमें थोड़ी डिटेल है, फिर इंशाल्लाह जब ये आएगा इसको पढ़ लेंगे। फिलहाल आप इसको देख लें। ये जो मैंने मीनिंग ये दोनों जो वर्ड्स हैं रिपीट कीजिएगा, जो आप कह रही थी कि दो हैं, अरा और अरीनी, या नहीं, रआ माजी को देखेंगे सिर्फ, रआ और अरा, अरा ये दो, ये जो है ये जो है आपका लाजिम नहीं है, ये मुतद्दी फेल है, बट ये सुलासी मुजरद से है, इसको मफूल चाहिए रआ, ठीक है, रआ। और ये अरा है, यहाँ पे अलिफ डालने की जरूरत नहीं, बस अरा कर लें यहाँ पे, बस ये अरा जो है, उसने दिखाया, उसने दिखाया, उसने देखा, उसने देखा, उसने देखा, क्या देखा, मफूल चाहिए ना, बट एक मफूल से काम चल जाएगा। यहाँ पर उसने दिखाया, किसको दिखाया और क्या दिखाया, यहाँ पे दो मफूल चाहिए। अरा उसने दिखाया, अब ये तो फेल और फाइल है, अरा उसने दिखाया, ठीक है, किसको दिखाया वो मफूल एक हो जाएगा, और क्या दिखाया वो मफूल, जैसे अरीनी दिखाओ मुझको, तो वो भी आपका क्या हो जाता है, फिर उसमें दो मफूल चाहिए होते हैं। तो इसकी डिटेल आप बहुत आगे इसकी पूरी डिटेल पढ़ेंगे, रा और अरा कैसे नहीं छोड़ देंगे इसको, ये मैंने सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन दिया है इसका, इसकी पूरी डिटेल आपको बताएंगे ये पूरा कैसे काम करता है, ठीक है। अरीनी जैसे आ गया था ना ऊपर, या भी आ गया था, तो अरीनी दिखाओ मुझको, ठीक है, तो वो इस तरह से। अच्छा, बहरहाल नंबर 5 पढ़ लेते हैं। इसमें हमने क्या करना है, तअम्मल अल मिसाला सुम मक्तुब अल मुदारि मरफू अल मुदारि मजज़ूम अल अमर मिना। अच्छा, अब इनको मिसाल को पढ़ना है। इसमें ये इन्होंने कौन सी मिसालें दी हैं अभी, दा यदउ, असलुहु यदउ, लम यदउ, ये भी वही मजज़ूम की दी और अमर की दी हैं, तो सेम ही है, ठीक है। वो से पहले पेश आ जाए तो वो को साकिन कर देते हैं, असल में ये था, फिर आपने वो गिरा दिया, यदउ था ना, यदउ था ना, ये जब आपने लम लगाया तो यदउ रह गया, वो साकिना गिर गई, और इसमें भी आपका अदउ वो साकिना गिर गई यहाँ से, और शुरू में क्योंकि ये बाप नसर है यंसुर है तो ये हो जाएगा। अगर इसको कोई करना चाहता है तो कर लें जल्दी से, प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। शका से कर लें, कौन करना चाह रहा है, इरम, फरजाना, कोई भी इसको प्रैक्टिस यशकु, यशकुबू था, लम यशकु, इसमें वाव नहीं लिखा जाएगा, हाँ, और उश्कु काफ पूरा कर दिया जाएगा, ठीक है, यशकु, हाँ जी, और उश्कु, उश्कु, तला यतलुबु से उश्कु में सिर्फ काफ के ऊपर पेश आएगी मौलिमा, वाव नहीं होगा। चले, अच्छा, तला यतलु, यतलु वो होता तला है, यतलुबु से यतलु हो गया, लम यतलु लाम पेश लू आएगा, वाव गिर जाएगा, फिर उतलु लाम पेश लू आएगा। उतलू की मिसाल कुरान मजीद से याद आ रही है, उतलू पारा नंबर 21, कौन सा पारा शुरू होता है, अब वहाँ पे उतलू आता है ना, तो उतलू का मतलब वो अमर है, ठीक है, पढ़िए। और मौलिमा जब फीमेल के लिए होगा तो उतली होगा, फिर उतली होगा, या आएगा, सही,
वो डिफरेंट से बनेगा ना, वो डिफरेंट तफअलीना से बनेगा ना। सही सही। आगे महा, महा, यमहू से यमहू, लम यमहू ये वाव के बगैर होगा, उमहू। ठीक है, वेरी गुड। आगे हफा, हफा यफऊ से यफऊ हो जाएगा। नहीं, यफऊ नहीं होगा। हफा याफू, सॉरी याफू, याफू। और लम याफू फा पेश हुआ आएगा, वाव गिर जाएगा। और उफ, उफू, उफू, उफू बिअहदिकुम है ना, उफी बिअहदिकुम आता है ना, फर्स्ट पारे में ही है, तुम अपना वादा पूरा करो, मैं अपना वादा पूरा करूंगा। तो उफी, उफी के आगे से या गिरी हुई होती है, उफी लिखा जाता है, फा बड़ी करके लिखा जाता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आता है। अच्छा वो और चीज है, वो वफा से बना हुआ है, वफा या वफा, वफा या, वो जो उफी है ना जो मैं बता रही हूँ वो और है। इसका मतलब होता है माफ करना, दरगुजर करना। उसका मानी होता है पूरा करना। वफा का मानी होता है पूरा करना, वफा या। अच्छा, इकरा मा यली, इनको करना है, अभी पढ़ना है। कल इरम आप आ जाए पढ़ने जल्दी जल्दी। इरम आएंगे। शकानी ज़मीली इलल मुदर्रिसी व अना शकौतुहु इलल मुदीरी। अच्छा, अब यहाँ पे देखें शका हो गया ना, रूट वर्ड क्या है, शीन काफ वाव है, ठीक है। तो वो जो होगा वो अलिफ में चेंज होगा, या लिखा जाएगा, वो नहीं लिखा जाएगा। ये बात नोट करें यहाँ पे। तला में भी आपका यहाँ पे रूट वर्ड तालाम वाव है, बट वो को अलिफ में चेंज किया जाता है, जबकि या को अलिफ में पढ़ा अलिफ में ही जाता है, लेकिन लिखा जरूर जाता है या को। जरा, यजरी, तो जरा में क्या है, जरा, तो ये या जो है ये गायब नहीं हुआ, जैसे शका में गायब हो गया, शका में वो गायब हो गया। तो वो को अलिफ में चेंज करना है, इसको अलिफ मकसूरा में चेंज करना है। या लिखा, या से पहले वाले हरफ के ऊपर आपने यहाँ पे आपका अलिफ आ जाएगा, जरा। इस तरह से अगर लिखा हुआ है तब भी आपने उसको जरा ही पढ़ना है, और अगर अपने मुसहफ में होगा तो शायद लिखा हुआ होगा, क्योंकि हम लोग को नहीं पता, हम जरा ही पढ़ देंगे ना, फिर तो गलती कर सकते हैं। तो जरा लिख के हमें बताते हैं। लेकिन यहाँ पर आप नोट करें या लिखा हुआ है, यहाँ पे ये वो नहीं लिखा हुआ, तो वो रूट वर्ड आएगा तो वो टोटल अलिफ में चेंज होगा, तब्दील हो जाएगा। हाँ, बट यहाँ पे या गिरेगा नहीं, अलिफ में तो चेंज होगा लेकिन गिरेगा नहीं, उससे पहले अलिफ आ मकसूरा की सूरत में, अलिफ मकसूरा की सूरत में आएगा। और ये लंबे, ये पूरा अलिफ है, ये पूरा अलिफ है, वो पूरा अलिफ में चेंज हो रहा है। तला, आगे पढ़िए। तला अल इमामु सूरतल फील फिर रकातिल ऊला व सूरतल इखलासी फिर रकातिल सानिया। अच्छा, अब ये आपको मीनिंग समझ आ गया? जी टीचर। तिलावत की इमाम ने सूरतुल फील की तिलावत की ऊला में, पहली रकत में, अव्वल का मुअन्नस है ये, और ये फिर सानिया जो है ये भी आपका सानियुन की मुअन्नस है, ठीक है। सानिया, सानिन की मुअन्नस है, सानिन जो होता है ये मुज़क्कर होता है, सानिया तुम इसकी जमा। अच्छा, उतलू सूरत ar-रहमानी या अलियू, या अलियू, ये उतलू फिले अमर है। आगे पढ़िए। दाऊतु, बस सदीकी इला क़रियती। हाँ, तो इसमें सदीकी क्या बनेगा, मफूल बनेगा, सही है। लम यशकुनी, लम यशकुनिल मुदीरु इला अबी। अब इसका मीनिंग बताइए। यशकुनी, नहीं शिकायत की मैंने, लम यशकुनी, मुदीर ने, मुदीर फाइल है ना, मुदीर ने मेरी नहीं शिकायत की, मुदीर ने मेरी मेरे वालिद से। आपको पता है ना कि जब इसम ज़ाहिर फाइल आता है तो जमीर को पहले लगा देते हैं फेल से, ज़मीर को पहले लगा देते, और नून विकाया है, ज़मीर मफूल को। तो ये क्या है, लम यशकू, लम की वजह से इसकी वो गिर गया, वो गिर गया। शीन काफ वो रूट वर्ड होता है, शका यशकू का है ना, शीन काफ वो शका यशकू होता है। ये वो अलिफ में चेंज होकर शका बन गया था यहाँ पे। आगे। क़ालल मुदर्रिसु लित्तालिबी
अफौतु अनका, अफौतु, अफौतु अनका, अफौतु। अब इसमें क्या अफा से ही बना हुआ है ना, रूट वर्ड माफ ऐन किया का। मैंने, माफ अनका किया तो मैंने आप। आपको। ठीक है, आगे। लिमा तमहु हाजिहिल कलिमा हिया सहीयतुन अम हुल्लती बादहा। अम हु क्या है, आगे वाला। अम हु अमर है, जी, अल्लाह ती बादा जो उसके बाद है उसको बादहा, रेस करो। ठीक है। उसको इरेज कर दीजिए जी। अय्य, अय्या सूरतिन ततलीना या उम्मा कुलसूम, कि कौन सी सूरतें आपने तिलावत की हैं उम्मे कुलसूम? अतलू सूरत यासीन, मैंने सूरह यासीन तिलावत की। अतलू, अतलू वाव पे सुकून आएगा। वो यतलू में जैसे सुकून आ रहा था ना, लाम वाव से पहले पेश हो तो सुकून जी, देते हैं। अच्छा, नदउ, इसमें भी वही हो रहा है, पेश आ रही है तो वाव पे नदउल्लाह अन यशफीका, नदउ अल्लाह अन यशफीका, यशफिका, कि वो क्या करे। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से दुआ, कि वो हमने दुआ की अल्लाह से कि वो आपको सेहत अता करे। यशफिया का अन यशफी, जी यशफिया का। अच्छा, अब ये अन क्यों आया, यशफिया का, अन आ रहा है। अन आ रहा है इस वजह से। अब अन आया देखें, यशफिया का। आपने देखा ना, यहाँ पे जबर आई है। ये यहाँ पे जबर क्यों आई है, अन की सुकून वजह से, अन अन की अन वजह की मंसूब वजह से। से कर देते वो तो गिरा नहीं है, वो यशफिया मंसूब हो गया है। मंसूब होगा। ठीक है। तो जब जबर आएगी तो जबर, अच्छा या जो होती है ना, वो कसरा नहीं उठा सकती, अपने ऊपर पेश नहीं उठा सकती, जबर उठा सकती है, ये जहन में रखें। सही। तो जबर ठीक। जो है ना वो लेती है, जबर ले लेती है। अच्छा, आगे। तो जब मंसूब होगा तो आप जबर लगाएंगे, साकिन नहीं करेंगे उसको अन की वजह से। ठीक है। ना साकिन होगा ना वो गिरेगा। अशकौतनी इलल मुदीरी या हमजा, ठीक है। अशकौतनी, क्या तूने शिकायत की है मेरी। हमजा ला लम अशकु का, अशकु, नहीं मैंने आपकी शिकायत नहीं की। अशकु। अब इसमें क्या हुआ है, वाव गिरा है ना, वाव गिरा हुआ है। वाव जी, गिरा, वाव गिरा है। अशकु, अशकु का मजसूम कर दी, मजूम किया ना, अल्लाह ला नाही की वजह से, अल्लाम की वजह से, सॉरी। लम की वजह से। ये ला जो है ना, ये तो आके जवाब में आता है ना। जी। अच्छा, आगे। क़ाला नूहून अलैहिस्सलामु रब्बी इन्नी दअउतु क़ौमी लैलन व नहारन, कमा जा फी सूरत नूह आयत नंबर 5। दअउतु, ठीक है ना। तो अब इसका मैंने आपको बताए थे ना जमायर, वो एक दफा याद करें आप, उसमें जमायर मुतहरका क्या होते हैं और जमायर साकना क्या होते हैं। इरम पहले 5 सीगों में कौन से जमायर होते हैं और उसके बाद छठे सीगे से कौन से जमायर शुरू होते हैं। पहले 5 सीगों में ज़माइर साकिना होते हैं, फिर छठे सीगे से मुतहरका शुरू होता है। मुतहरका शुरू हो जाता है। तो ये ता के बरपेश जो है, ये आपकी मुतहरका है, क्योंकि ये छठे सीगे के बाद आया हुआ है ना। जी। छठे सीगे के आपके जमायर मुतहरका शुरू हो जाते हैं, उनसे पहले सुकून आता है, ये मुतहरक हो जाते हैं। जी। तो ये है, तो जितने भी जमायर आएंगे पीछे सुकून आएगा, वो सारे मुतहरका होंगे, और जिनके पीछे हरकत आएगी वो साकिना होंगे। आगे। क़ाला अल्लाह ताला, क़ाल अल्लाहु ताला फी सूरतिल बक़रा उलाइका यदूना इलन नारी वल्लाहु यदू इलल जन्नह। यदऊना, यदऊना कैसे बना हुआ है, यदऊ होता है दा आ यदऊ, और ये वाव नून जमा का लगा हुआ है। ठीक है। नून जमा का। हाँ, यदऊना होता है, इसको बनाने का तरीका मैं नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह सारी बताऊं कैसे बनता है ना। तो असल में तो यदऊना होता है, लेकिन फिर वो हरफ का जो वाव होता है उसको गिरा देते हैं, यदऊना रह जाता है। ठीक है। इनको आप खुद भी देखिएगा कैसे बनते हैं। अच्छा, आगे पढ़िए नंबर 13। वक़ाला फी सूरति यूनुस वल्लाहु यदू इला दारिस सलाम। वक़ाला फी सूरतिल क़सस
ولا تدعوا مع اللہ الہا آخر. اللہ کو بلاتا ہے الی دار السلام. یہ سورہ یونس آج کل ہم لوگ پڑھ رہے ہیں. لا تدعو اس میں کیا ہوا ہے؟ وہ گرا ہے کیونکہ لائن نہ ہے، نہ تم پکارو. اچھا باقی یہ جو ہے اس کو میں بتا دیتی ہوں، آپ لوگ کر لیجئے گا. حامد بقا، بقا میں آپ نے دیکھا یا موجود ہے کیونکہ روٹ ورڈ با کاف یا ہے، تو جب بھی یا ناقص یا ہی ہوگا تو یا موجود رہے گی، اور ناقص واوی ہوگی تو وہ الف میں چینج ہو جائے گی. بٹ اس یہ بھی یا الف میں چینج ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن یا بھی موجود ہے. الف مکسورہ بن جائے. ہاں تو وہ بقا اس کو بقا نہیں پڑھیں گے، بقا پڑھیں گے، ٹھیک ہے. بقت ہو جائے گا، پانچواں صیغہ ہے بقت. اور بقئی تو یہاں پر یہ آپ کی ضمیر جو ہے یہ ضمیر ساکنہ ہے اور یہ ضمائر متحرکہ ہیں، یہاں سے شروع ہوتے ہیں. اچھا اسی طرح رما یہ آپ نے کرنے ہیں، آسان ہے، اس کو کر لیجئے گا، مشکل نہیں ہے. جہاں مشکل اس کا بتا دیتی ہوں. دعا اس میں آپ نے دیکھا اب یہ آپ کا وہ ہی گر گیا، دعا. اور دعت اس میں بھی آپ جب بنائیں گی نا تو اس میں بھی آپ کا حرف علت گر جائے گا، وہ جو ہوگا بیچ میں سے گر جائے گا، اور دعوتا میں واپس آ جائے گا، ضمائر متحرکہ میں یہ واپس آ جاتا ہے. پھر تو ان کو کوشش کیجیے گا کیسے یہ بنے ہوئے ہیں نا. نہیں بنا نہ سمجھ آئے تو پھر اگلی کلاس میں انشاءاللہ ان کو سب کو بتاؤں گی کیسے بنانے ہیں. شکا یہ تو آپ کو پتا ہے شا کاف یا سے بنا. جب بھی الف دیکھیں نا یہاں پہ تو وہ ہوگا روٹ ورڈ. جب الف ہوگا نا رجا، جیسے را جیم وہ ہے، اس وقت میں تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا تھا لیکن اب دیکھیں را جیم وہ ہو گیا تو وہ ہی الف میں چینج ہوتا ہے. تو جب بھی آپ دیکھیں الف آ رہا ہے ماضی میں تو وہ روٹ ورڈ ہوگا. تلا تالام وہ مہا میم ہا وہ، تو یہ ہے اس طرح سے. اور جب بھی یا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کیا ہے، روٹ ورڈ یا ہے، یا موجود ہے ماضی میں. اور مضارع میں جا کے آگے پھر جو ہے وہ کہیں ہوتی ہے، اب دیکھیں یہاں گری ہوئی ہے، یہاں پہ بھی وہ گرا ہوا ہے، لیکن یہاں پہ یہ ضمائر جو آپ کے متحرکہ ہیں ان کے اندر واپس آ جاتی ہے، یہاں پہ گر جاتی ہے. تو ان کو بنا کے آپ نے صرف یہ نہیں چوتھا صیغہ اور یہ صیغہ نہیں بنانے، پوری گردان بنانی ہے. پوری ماضی کی دعا سے گردان بنائیں گے، اس کو سمجھیں گے. مضارع سے پوری گردان، یہ بھی ماضی ہی ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے ماضی بتا رہے ہیں ابھی، تو مضارع کا بھی نہیں ہے. تو مضارع کا جب آئے گا تو مضارع کی گردان، مضارع کی بھی گردان آپ کو آنی چاہیے، ان سے ناقص سے بنانی. جیسے آپ کا رجا یرجو ہے تو پوری گردان، شکا یشکو ہے تو پوری گردان آنی چاہیے، تو وہ بھی بنانی ہے. اور اس کو کیسے چینجنگ آتی ہے وہ بھی دیکھنی ہے. آسان ہے بالکل، یہ تو بالکل مشکل نہیں ہے. آپ کو یہ پتہ لگ گیا لم لگے گا، مجزوم ہوگا تو کیا ہوگا، یا اس کا وہ ہوگا تو وہ گر جائے گا، یا ہوگا تو یا گر جائے گا. آپ نے سمپل اس لفظ کو بڑا کر کے اس کو دے دینا. اور جب منصوبہ کا تو اس پہ زبر نظر آئے گی، چاہے واو ہو، واو پہ بھی زبر آئے گی، یا پہ بھی زبر آئے گی. جب منصوب ہوں گے تو واو پہ بھی زبر آئے گی. ویسے سکون ہوتا ہے لیکن اس وقت آپ نے زبر لگانی ہے. تو اس کے بعد یہاں پر جب ان کو لم لگانا ہے. اب یہ تو بہت ہی آسان ہے، لم لگا کے آپ ان کو یا گراتے جانا ہے، اور کر کے دیکھیے گا. نہ آئے نا تو پھر انشاءاللہ اس کو میں نیکسٹ کلاس میں کروں گی. ابھی میں نے اسمن کو ناشتہ دینا، آپ کا شوگر لو ہو رہا ہوگا. تو ٹھیک ہے، ختم کرتے ہیں. 1.5 گھنٹے کی کلاس ہوگی، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. آپ خود کیجیے گا، ان کو سوچیے ایکسرسائزز کو کر سکے تو بہت اچھی بات ہے. نیکسٹ لیسن پہ چلے جائیں گے. غور تو کر سکتے ہیں نا ایٹ لیسٹ کہ یہاں پہ دیکھیں اب تشکو ہے نا، تو یہاں پہ جب آپ نے ضمیر لگانی ہے آگے تو یہ کیا ہو جائے گا، وہ گرے گی نا، تشکو نی ہو جائے گا، وہ گر جائے گی یہاں پہ. اور یہ کیوں کریں، لا الناہیہ بھی لگانا ہے، اس کی وجہ سے وہ گرے گی آپ کی. لا تشکو ہو جائے گا اور کاف پورا ہو جائے گا. لا تشکو آگے کاف پورا جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہو کیونکہ آگے آپ نے یہ ضمیر بھی لگانی ہے، تو تشکو نہیں ہو جائے گا، کاف چھوٹا ہی رہے گا. یہاں پہ کہیں کہیں کیا ہوگا، وہ پورا ہوگا، جب آگے ضمیر نہیں لگے گی تو پورا ہوگا لا لگنے کی وجہ سے. تو اس طریقے سے تبنی بنا یبنی، اس کا ماضی پتہ ہونا چاہیے. تب کا بقا یب کی، اور اس طرح سے تبا یتوی اور جرا یجی تم، یہ سارے آپ نے پڑھ لیے. تمشی مشا یمشی کرنے کی کوشش کریں. پھر آپ دیکھیں یہ جب نسبی حالت بن رہی ہے نا، یہ جو ہے نسی یا ینسا، یہ باب آپ کا سمی یا یسما ہے، ٹھیک ہے. اور اس کا جب ہم کریں گے تو لم ینسا، یا گرے گی، صرف وہ سین پہ زبر نہیں گرے گی. اور انسا، انسا کیا ہے،
ये अमर है। अमर में भी आपने क्या करना है, याई को गिराना है, सीन पे जबर नहीं गिरानी, ठीक है। इसी तरह से ये भी ये सारे अमर बने हुए हैं। फिर ये सिर्फ आपने पढ़ने हैं और बहुत अच्छा चैप्टर है ये वाला भी, उससे पहला वाला भी। तो मिसाल बहुत आसान था, उसमें थोड़ी सी उसका बताया गया, लेकिन ये दो जो हैं जो फल आपको अच्छी तरह आने चाहिए। मशा, आमिना मशत, हामिदुन नसिया माजी है, और नसीत, नसीयत, नसीयत। अब इसमें या जो है मौजूद है, या आ रही है, जबकि हम वो जब कर रहे थे ना अफौता, बल्कि एक और कर रहे थे जिसमें वो गिर गई थी ना, हमने कुछ किया था उसमें, जब हमने कवत जब हमने किया था, कवत, हाँ कवत इस तरह से आता है, कवत। तो इसमें भी आपने ये नसीयत है, नसीयत, ये आपका इसमें ही या ज़मीर है। माशाल्लाह आप लोगों को अच्छा आता है ग्रामर, बेस आपका अच्छा बना हुआ है, तो ये करने में आपको मुश्किल नहीं लगेगी, सही है। तो कोशिश कीजिएगा, नहीं तो फिर इसको कंटिन्यू करने के जहाँ से छोड़ा है, अपने पास नहीं टाइम है। दुआ कर लेते हैं। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग मेरे साथ थे या नहीं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम मौलवी साहब। अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। हाँ, अच्छा मुझे लगा जैसे आप लोग कहीं से डिस्कनेक्ट। ओके ठीक है, इंशाल्लाह इसको समझिए, ये भी इतना भी काफी है लेसन। फिर ज्यादा कर लेंगे तो फिर पूरा गड़बड़ हो जाएगा, तो इंशाल्लाह अब नस्बी हालत जो है वो नेक्स्ट टाइम करेंगे, बाकी की एक्सरसाइजेस कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज।